बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं आपका मेज़बान शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए पाकिस्तान की जो इम्पोर्टेड हुकूमत है उसने बदतरीन फैसला लिया है। और उस फैसले की जो दो चीज़ें सामने आई हैं वो ये है कि आने वाले दिनों के अंदर पेट्रोल 500 रुपये लीटर हो जाएगा और बिजली का एक यूनिट 100 रुपये तक हो जाएगा। और ये सूरत हाल जब पाकिस्तान के अंदर बननी है तो फिर आप सोच लीजिए कि हमारा हशर क्या होने जा रहा है, या इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान का कितना बुरा हशर कर दिया है। पाकिस्तान के अंदर अद्वियात खत्म हो चुकी हैं। पहली बार पाकिस्तान के अस्पतालों से डॉक्टर्स छुट्टियां सबसे ज्यादा लेने लग गए हैं। पहली बार पाकिस्तान को 7 लाख से ज्यादा नौजवान छोड़ गए। पहली बार पाकिस्तान के अस्पतालों के अंदर 72 साल की तारीख के अंदर पहली बार पाकिस्तान के अस्पतालों के अंदर सिर्फ 4 हफ्तों का, 1 महीने का सामान बाकी बचा है। पहली बार पाकिस्तान के सरकारी अस्पतालों की दवाएं, केमिकल, सर्जरी का सामान, इंसुलिन, दिल की दवाएं, सब कुछ खत्म होने के इंतहाई करीबात पहुंचा है। पहली बार पाकिस्तान की तारीख के अंदर बड़े बड़े मेजर ऑपरेशंस तक सरकारी अस्पतालों में रोके जा रहे हैं। और इसकी वजह यह है कि अस्पतालों के अंदर वसाइल नहीं है। वसाइल ना होने की वजह यह है कि हमारी इंपोर्टेड हुकूमत की पॉलिसियों के नतीजे के अंदर जो सामान हम दूसरे ममालिक से लेते हैं अपने अस्पतालों को चलाने के लिए, वो पाकिस्तान की पोर्ट से आगे ही नहीं आ सक रहे, वो पाकिस्तान के अंदर दाखिल ही नहीं हो सक रहे, क्योंकि उसको पाकिस्तान के अंदर दाखिल करने के लिए इस इंपोर्टेड टोले के पास डॉलर होने चाहिए। और इस इंपोर्टेड टोले ने वो डॉलर अपने बैंकों के अंदर भरवा लिए हैं और पाकिस्तान का दिवालिया इंतहाई करीब पहुंचा दिया। अब सूरत हाल कितनी गंभीर हो चुकी है, पाकिस्तान के अंदर आने वाला 1 महीना 1.5 महीना कितना बुरा हो सकता है अगर सूरत हाल इसी तरह चलती रही। तो इसका अंदाजा आपको मैं आज की थोड़ी सी बातें बताने के बाद आपसे मैं पूछूंगा कि आपको क्या अंदाजा हो कि हमारे हालात कितने खराब होने जा रहे हैं। मगर उससे पहले, चूंकि हम पाकिस्तानी कौम हैं, हम एक ऐसी कौम है कि जिसने बड़ा मुश्किल वक्त देखा है, तो हमें अल्लाह की उम्मीद से, अल्लाह की ज़ात से हमें कभी भी ना उम्मीद नहीं होना है। हम सब ने मिलकर अल्लाह तबारक व तआला के हजूर दुआ करनी है कि हमारे रब्बे परवरदिगार, हमारे खालिक व मालिक, हमारे राज़िक, हमारे पाकिस्तान के ऊपर ये जो मुश्किल और बदतरीन वक्त आया हुआ है, इस बदतरीन वक्त को ख़त्म कर हमारा जो गरीब तबका है, हमारा जो सफ़ेद पोश तबका है, जिसकी मुश्किलात हैं, वो मुश्किलात ख़त्म कर पाकिस्तान के ऊपर जो चोर टोला मुसल्लत है इससे पाकिस्तान की जान छुड़वा। इमरान खान ने पाकिस्तान के लिए जो सोचा है, इमरान खान ने पाकिस्तान के लिए जो करने की ख्वाहिश की है, इमरान खान पाकिस्तान के गरीब तबके के लिए जो कुछ करना चाहता है, अल्लाह तबारक व तआला इमरान खान की ज़िंदगी की हिफाजत फरमाने के साथ साथ उसको इतनी हिम्मत भी दे, उसको इतनी ताकत भी दे, उसको इतनी कामयाबी भी दे कि वो पाकिस्तान के एक मरतबा फिर से वज़ीर आज़म बने और इससे सकती हुई 22 करोड़ आवाम के दुखों के ऊपर मरहम रख सके। अगर आप भी इमरान खान के लिए होने वाली इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें, पाकिस्तान की बका के लिए होने वाली इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें, तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अब मैं आपको थोड़ी सी सिचुएशन बताने जा रहा हूं जो बड़ी गंभीर है और हमारी इंपोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान का जिस तरह से बेड़ा गर्क किया, तो उसके अंदर जो सिर्फ पाकिस्तान का मेडिकल का शोबा है कितना ज्यादा मुतासिर हो रहा है, पाकिस्तान के अंदर हालात कितने गंभीर हो चुके हैं, पाकिस्तान का आने वाला वक्त कितना मुश्किल हो सकता है, पाकिस्तानी कौम कितनी ज्यादा मुश्किलात का सामना कर सकती है, पाकिस्तान के लिए वक्त कितना ज्यादा कड़ा हो चुका है, पाकिस्तानी कौम को किस तरह से इस कड़े वक्त से निकलना होगा, ये वो चीजें हैं कि जिनके ऊपर डिस्कस करना भी बड़ी जरूरी है, पाकिस्तानी कौम को बताना समझाना भी बड़ा जरूरी है, क्योंकि आने वाला वक्त अब किसी एक फर्द के लिए मुश्किल नहीं होने जा रहा है, बल्कि पाकिस्तान के हालात इसी तरह चलते रहे, इंपोर्टेड हुकूमत इसी तरह हमारे ऊपर मुसल्लत रही, तो फिर हालात सबके लिए यकसा तौर पर खराब हो जाएंगे। अब पाकिस्तान के बारे में ये जो 2 खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो 500 रुपए लीटर पेट्रोल है, इसकी ये आने वाले कुछ वक्त के अंदर ये मुमकिन हो जाएगा 100 रुपए यूनिट फी बिजली। वो आस्ता आस्ता कीमतें तो ये बढ़ ही रही हैं, लेकिन ये इसको पहुंचते पहुंचते हमारा अंदाजा ये था कि शायद 2-3 महीने में, 4 महीने में अगर कंटिन्यूसली बढ़ती हैं तो फिर पाकिस्तानी कौम सोच रही थी कि शायद इस हद तक आ जाएंगे, मगर ये इस हद तक 1 महीने के अंदर ही लाने जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास डॉलर नहीं है। डॉलर लेने के लिए IMF के आगे झुके हुए हैं, बिके हुए हैं, IMF के कदमों में पड़े हुए हैं। IMF ने अपनी सख्त शराइत रखनी है कि पहले आप इतना टैक्स कलेक्ट करके दिखाएं, और उस टैक्स को कलेक्ट करने के लिए इन्होंने 100 रुपए की चीज 600 रुपए में बेचनी है, इनकी मजबूरी है, क्योंकि इनके पास अहलियत नहीं थी पाकिस्तान चलाने की, मुल्क चलाने की, मुईशत चलाने की। और ये नारा लगा कर आए थे कि जी पाकिस्तान को इमरान खान डबो रहा था, पाकिस्तान डिफॉल्ट होने के करीब था, पाकिस्तान दिवालिया हो रहा था, इसलिए हमने हुकूमत संभाली है। क्या हम पाकिस्तान को चुप करके बैठ के देखते रहते कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो रहा है, पाकिस्तान उजड़ है, पाकिस्तान बर्बाद हो रहा है? तो इन्होंने आकर जो पाकिस्तान संभाला, अच्छा भला चलता पाकिस्तान जो इन्होंने आगे संभाला, उसको अब इन्होंने डिफॉल्ट के इंतहाई करीब पहुंचा दिया। अल्लाह तबारक व तआला इनको सख्त इनकी जो आखिरत है, अल्लाह तबारक व तआला वो सख्त करे, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तानी कौम के ऊपर बड़ा जुल्म किया। अब थोड़ी सी जरा आप दिल थाम कर सुन लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर जो सरकारी अस्पतालों की दवाएं हैं, वो दवाएं आस्ता आस्ता खत्म होना शुरू हो चुकी हैं। आस्ता आस्ता स्टॉक जो पड़ा होता है 1 महीने का, 1.5 महीने का, वो स्टॉक यूज होना शुरू हो चुका है, जो हमेशा से रहता है, और ऊपर से और सामान पहुंच जाता होता था, वो सामान नहीं पहुंच रहा है। अगर आप आज खुदा ना खास्ता कोई ज्यादा जख्मी हो जाता है तो उसका ऑपरेशन जो पहले मुमकिन होता था, या पहले जिस तरह की सूरत हाल होती थी कि इसका ऑपरेशन होने के 90% चांसेस है, अब वो चांसेस 40% तक आ चुके हैं। विद द पैसेज ऑफ टाइम हालात मजीद गंभीर
گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں, ود دی پیسیج آف ٹائم حالات مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں, سنگین ہوتے جا رہے ہیں. پاکستان کے اندر ڈائلیسس جو لوگ کرواتے ہیں ان کے لیے جو سہولیات ہیں وہ صرف 4 ہفتوں تک کی بچ گئی ہیں. اس کے بعد ان کے ڈائلیسس جو ہیں وہ پرائیویٹ طور پر تو بہت زیادہ مہنگے ہو جائیں گے اور سرکاری سطح پر ان کے کرنا ممکن نہیں رہے گا. انسولین پاکستان کی نصف آبادی سے زیادہ کے بارے میں یہ سوچا جاتا ہے کہ وہ شوگر کا مسئلہ ان کو فیس کرنا پڑ رہا ہے, تو ان کے لیے جو انسولین ہے اس کا مسئلہ پیدا ہونا شروع ہو چکا ہے. خدا نہ کرے کہ یہ گمبھیر ہو جائے ورنہ حالات بڑے خراب ہو جائیں گے. استما ہے, دل کی دوائیں آہستہ آہستہ غائب ہونا شروع ہو گئے. پاکستان کے اندر بہت بڑا طبقہ ایسا ہے کہ دل کی بیماریوں میں مبتلا ہے. ان کی زندگیاں بچانے کے لیے جو دوائیں استعمال کی جاتی ہیں, جو آلات استعمال کیے جاتے ہیں, وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو گئے ہیں. پاکستان کی سرکاری جو لیبز ہیں پاکستان کی, یعنی کہ ان لیبز کے اندر کیمیکل, سرجری کا سامان, جی آہستہ آہستہ, کیونکہ جو سرجری کا سامان ہوتا ہے میکسیمم ایک بار یوز ہو سکتا ہے. بہت سارا سامان ایسا ہے کہ جو ایک بار یوز ہو سکتا ہے, اور وہ سامان جب یوز ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پیچھے سے جب نیا سامان نہیں آ رہا, اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اس حوالے سے بھی ہم نیچے جا رہے ہیں, ڈاؤن فال میں جا رہے ہیں. ہمارے چھوٹے بڑے جو آپریشنز ہیں وہ آنے والے وقت کے اندر بڑے مشکل ہو جائیں گے. پاکستان کو بنے 70 72 یا 74 سال ہو گئے, اور پاکستان کی 52 سال کی ہسٹری کے اندر, پاکستان کی 52 سال کی تاریخ کے اندر پہلی بار ایسا ہوا کہ ہمارے ہسپتالوں سے جو ادویات ہیں وہ غائب نہیں ہو رہی ہیں, وہ چھپائی نہیں جا رہی ہیں, چوری نہیں کی جا رہی ہیں, بیچی نہیں جا رہی ہیں, وہ ختم ہونا شروع ہو گئی. جیسے کنویں کے اندر سے آپ پانی بھر رہے ہوں اور پانی بھرتے بھرتے ایک دن آپ کو پتہ چلے کہ اب جو پانی نظر آ رہا ہے یہی ہے, اس کے بعد یہ پانی ختم ہو جانا ہے, تو پھر سوچئے کہ اس گاؤں کا, اس شہر کا کیا حال ہوگا جس کے پاس وہ ایک کنواں ہوگا. پاکستان کا اگر ایک چھوٹا سا بھی ضلع ہے اور اس کی 20 لاکھ آبادی ہے, اور اس 20 لاکھ آبادی کے لیے اگر ایک سرکاری ہسپتال بنا ہوا ہے, ایک ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال بنا ہوا ہے, اور اس کے اندر ادویات ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اس کے اندر آلات ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اس کے اندر ایکس رے کرنے کے لیے سسٹم ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اس کے اندر ادویات کی فراوانی ختم ہو جاتی ہے, اس کے اندر مریضوں کو جو پٹیاں باندھی جاتی ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اس کے اندر جو بچے پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے جو آکسیجن یوز کی جاتی ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو خود سوچئے کہ پاکستان کے اندر پھر آنے والا وقت کتنا مشکل ترین ہوگا. اور پاکستان کا جو بجلی کا نظام سردیوں کے اندر اتنا بدترین چل رہا ہے, آپ خود سوچیں کہ آنے والی جو گرمیاں ہیں وہ پاکستان کے اندر کتنی زیادہ خراب ہوں گی, اور ان کے اندر جو ہمارے ہسپتالوں کی یہ جو ادویات ختم ہو رہی ہیں, جو بجلی ختم ہو رہی ہے, جو سہولیات ختم ہونے جا رہی ہیں, یہ کتنی گمبھیر صورتحال پیدا کریں گی. تو ان سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے پاکستانی قوم اب سوچے, پاکستانی قوم اب اپنے دل کے اندر فیصلہ کر لے کہ آنے والے وقت کے اندر انہوں نے اس چور ٹولے کو, اس کرپٹ ٹولے کو, جس کے اندر زرداری بھی ہے, جس کے اندر نواز شریف بھی ہے, جس کے اندر مولانا فضل الرحمان بھی ہے, جس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے چند لوگ بھی ہیں, جس کے اندر ایم کیو ایم بھی ہے, جس کے اندر اور بھی بہت چھوٹے بڑے دھڑے ہیں, جس کے اندر بہت سارے آزاد لوگ ایسے ہیں جنہوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ کے عمران خان کی حکومت ختم کروائی. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو عمران خان کا ساتھ اس وقت تو کھڑے رہے کہ جب عمران خان پہ مشکل وقت نہیں تھا, مگر اس وقت چھوڑ کے جب عمران خان کے اوپر مشکل وقت آیا. تو یہ سارے جو کالے کرتوت کرنے والے لوگ ہیں, جو مافیاز ہیں, جو طاقتیں ہیں, جو پاکستان کے بھی دشمن ہیں, ہماری قوم کے بھی دشمن ہیں, عمران خان کے بھی دشمن ہیں. اب ہمیں سوچنا ہے کہ ہم نے ان کو اپنے ساتھ لے کر چلنا ہے, ہم نے ان کے ساتھ چلنا ہے, یا ہم نے ایک ایسے شخص کے ساتھ چلنا ہے کہ جس نے ساری زندگی پاکستان کے لیے قربان کر دی, ساری زندگی پاکستانی قوم کے لیے کھڑا رہا, اس کی زندگی چھیننے کی کوشش بھی کی گئی تو وہ پیچھے نہیں ہٹا ہے, ڈرا نہیں ہے, وہ لندن نہیں بھاگ گیا ہے, وہ اپنا علاج کروانے کے بہانے اپنی بیٹی کو بھی لے کر کہیں فرار نہیں ہوا ہے, وہ پاکستان کے اندر رہا, پاکستان کے اندر اس نے علاج کروایا. پاکستان کا پہلا وزیر اعظم ہے شاید کہ جو زخمی ہوا ہے تو اس کا پاکستان کے اندر علاج ہونا شروع ہوا ہے. یہ لیاقت علی خان, بے نظیر بھٹو اور ان کے علاوہ یہ جتنے بھی ہمارے اور امپورٹڈ ٹولہ بیٹھا ہوا ہے حکومت کے اندر, انہوں نے تو کبھی ایسا ہسپتال ہی پاکستان کے اندر نہیں بنوایا کہ اگر کسی سیاستدان کے اوپر حملہ ہو جائے تو پھر اس کا پاکستان کے اندر علاج ہو سکے. ان کے تو سارے علاج ہی لندن میں ہوتے ہیں, ان کی تو ساری سرجریاں جنیوا میں ہوتی ہیں, لندن کے اندر ہوتی ہیں, ان کے تو سارے کھانے پکانے ہی ممالک کے اندر, ان کی تو ساری دولتیں, سارے گھر ہی ان ممالک کے اندر ہیں. تو ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ پاکستان کے حالات کس طرح سے چل رہے ہیں. تو ہم نے ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہونا, ہم نے اس شخص کے ساتھ کھڑا ہونا ہے کہ جس نے علاج پاکستان میں کروایا, پاکستان کے اندر یونیورسٹی بنائی, پاکستان کے اندر ہاسپٹل بنائے, پاکستان کی غریب عوام کے ساتھ کھڑا ہوا اور آخری سانس تک کھڑا ہونے کا ہر مرتبہ اعلان بھی کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی عمران خان کو, پاکستانی قوم کو ہمیشہ کامیاب رکھے.